आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। जंगली जानवरों का एक दूसरे पर जुल्म करने पर इश्काल। मोहम्मद अतहर हकीम, जिद्दा से फाजिल जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा कुल्लियतुश शरिया, ये सवाल पूछते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें जानवरों को इस तरह ज़बह करने का हुक्म दिया है कि इसको कम से कम तकलीफ़ हो, मसलन ज़बह से पहले छुरी को तेज़ करना, एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना करना वगैरह। मगर हम बाज़ जंगली जानवरों में देखते हैं कि वो अपने शिकार को ज़िंदा हालत ही में चीर फाड़ कर रहा होता है। अल्लाह ताला तो बहुत गफूर रहीम है, तो वो कोई ऐसा तरीक़ा भी तो रख सकता है जिसमें दूसरे जानवर को ज़्यादा तकलीफ़ ना हो। बराए मेहरबानी इस इश्काल का जवाब इनायत फरमाएं। पहली बात, आपने ये जो कहा ना कि एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना करना, मेरे इल्म में कोई ऐसी मुस्तनद बेगुबार हदीस नहीं है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह करने से मना किया हो। बल्कि हदीस से ये बात साबित है कि जैसे आपने 100 ऊँट ज़बह किए हो तो कतार बना के आ रहे थे, सब एक दूसरे के सामने ही नहर हो रहे थे, तो इसमें कोई हरज नहीं है। अलबत्ता छुरी तेज़ करने का हुक्म है ताकि जानवर को तकलीफ़ ना हो। बाकी मसला ये है, अच्छा ये भी है कि ये जो जानवर को जानवर के सामने ज़बह ना करना, ये जो हलाल जानवर है ना, ये बहुत ज़्यादा दिमाग के ज़हीन नहीं होते। इनके सामने जब दूसरे जानवर को ज़बह किया जाता है इनको तकलीफ़ नहीं होती। आप देख लें, इज्तिमाई कुर्बानियाँ होती हैं, एक गाय ज़बह हो रही होती है, दूसरी खड़े हुए इंजॉय कर रही होती है, लाइफ को दुम हिला रही होती है, घास खा रही होती है, जुगाली कर रही होती है। तो ये भी अल्लाह की रहमत है जानवरों पर कि अल्लाह ने हलाल जानवरों के काटने का हमें हुक्म दिया, चौपायों के काटने का, और इनमें वो सेंस नहीं होती है। हराम जानवर कुत्ते, ये कुत्ता वगैरह को देख लें आप, इनमें जहानत बहुत ज़्यादा होती है। जब एक कुत्ते के सामने आप दूसरे कुत्ते को मार रहे हैं ना, या ज़बह कर रहे हैं, वो पहला वाला उसको पता चल जाता है कि मेरे साथ होने वाला क्या है। आप यूट्यूब पे वीडियोस देखें जो चाइनीज़ कुत्ते मारते हैं और खाते हैं, तो उस कुत्ते की हालत आप देखें तो आपको तरस आएगा उसके ऊपर। उसको पता चल जाता है कि मेरे साथ क्या होने वाला है, वही होने वाला है जो दूसरे कुत्ते के साथ हुआ है। फिर उसको लटका के जिंदा आग लगा देते हैं उसमें। तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया कि हम हलाल जानवर काटें, जो चौपाए वगैरह होते हैं। तो इसमें इनको बस उसी वक्त जब गले में छुरी चलती है तो पता चलता है कि क्या हो रहा है, वरना तो इनको बेचारों को आप इनके सामने काटते रहे जानवर, इनको नहीं होश होता। लेकिन कुत्ते और बंदर को देख लें आप, बंदर को जब एक पकड़ के कोई खाने की कोशिश करते हैं, वीडियोस देख लें आप यूट्यूब पे, वो जिस तरह से चीखता है उसको अंदाज़ा हो जाता है कि मेरे साथ होने वाला क्या है। तो अल्लाह की रहमत है अपने बंदों पर और अपनी मखलूक पर कि इस तरह से अल्लाह ने एक कानून बनाया कि किसी के कम से कम तकलीफ़ हो। अब रहा आपका ये सवाल कि फिर अल्लाह ऐसा निज़ाम भी बना सकता था कि दरिंदे जब आम जानवरों को खाएं तो वो भी ऐसे तरीके से खाएं कि उनको तकलीफ़ ना हो। तो देखें, इस चीज़ को कहते हैं तकवीनी अमर, तकवीनियात। इस कायनात के निज़ाम को चलाने के लिए भी कुछ चीज़ें हैं जिनकी अल्लाह ताला ने, जो अल्लाह ताला उन उसूल और ज़ाब्तों के साथ इस कायनात को चलाते हैं। इसमें बहुत सारी हिकमतें जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। तो अब चूंकि अल्लाह ताला मालिकुल मुल्क भी है, वो गफूरुर रहीम होने के साथ साथ वो बादशाह भी तो है ना, तो उसको इख्तियार है जो चाहे करे वो। तो इसलिए उसका एक दुनिया का, एक कायनात को एक निज़ाम है। यानी मैं आपके सवाल को और मुनक्का कर देता हूँ कि ये सवाल आपका ये भी तो हो सकता था ना कि फिर जानवर को ज़बह किए बगैर, ज़बह में भी तो तकलीफ़ तो होती है ना बहरहाल जानवर को। आप ये कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ऐसा तरीका इख्तियार कर देता मौत का कि उसमें ज़रा भी तकलीफ़ ना होती, ना इंसानों को ना जानवरों को। तो फिर इससे भी आगे जाके आप ये कह सकते थे कि मौत ही ना देता, बल्कि जिंदा ही रहते और एक दिन क़यामत कायम होती और इसी तरह हम हिसाब व किताब के लिए खड़े हो जाते। तो जाहिर है यही कहा जाएगा, भाई अल्लाह की बातें अल्लाह ही जानता है। अल्लाह ताला ने मौत का भी एक निज़ाम रखा, उसमें भी तकलीफ़ होती है बहरहाल। फिर अल्लाह ताला ने क्या किया कि दुनिया में जुल्म भी होने देता है अल्लाह ताला, ताकि मजलूम को क़यामत के दिन बदला दे और जालिम से क़यामत के दिन इंतकाम ले। ये इसमें एक हिकमत है। तो इसी तरह इस दुनिया के निज़ाम को चलाया अल्लाह ने। उसमें भी बहुत सारी हिकमतें हैं कि उसमें बड़े जानवर छोटे जानवर को खाते हैं, उसमें उस छोटे जानवर को यकीनन तकलीफ़ होती है। तो वो तकलीफ़ होना भी एक तकवीनी अमर है। तकवीनी का मतलब इस कायनात के निज़ाम को चलाने के लिए एक ज़रूरी अमर है जो अल्लाह ही के इल्म है। अल्लाह किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, वो चाहता तो इसके बगैर भी चला सकता था, लेकिन वो तो जिस निज़ाम को भी चलाता हम उस पर इश्काल करते, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों नहीं है। तो इसलिए यहाँ आके इंसानी अक़ल आजिज़ आ जाती है। हमें फिर उसमें यही कहना पड़ता है कि भाई अल्लाह ताला मालिकुल मुल्क है
اس کی بہت ساری ہر کام میں حکمتیں ہیں، کیونکہ اس نے اپنے بارے میں بتا دیا کہ میں حکمت والا ہوں. تو حکمت کا جہاں تقاضا ہوتا ہے تو پھر وہ مخلوق کو تکلیف دیتا ہے، لیکن اس میں بھی اس کی رحمت ہے. یہ تکلیف بھی عارضی ہوتی ہے، ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی. اللہ نے ایک نظام ایسا بنایا ہے کہ جانور یا کوئی بھی مخلوق جب تکلیف میں ہو تو مسلسل جب تکلیف بڑھتی ہے تو یا تو اس کی موت ہو جاتی ہے یا اس کا دماغی توازن خراب ہوتا ہے اور اس میں تکلیف کو محسوس کرنے کی حس ختم ہو جاتی ہے. یہ بھی اللہ کی ایک رحمت ہے نا. مثال کے طور پر شیر جب ہرن پہ حملہ کرتا ہے، بڑی بے دردی سے اس کو کھاتا ہے اور سب مل کے کھا رہے ہوتے ہیں، تو یہ رہتی کتنے ٹائم ہے تکلیف؟ اللہ چاہتا تو یہ ہمیشہ رہتی تکلیف، ہرن تڑپتا رہتا ہے، لیکن نہیں، ایک ٹائم کے بعد جا کے اس کا جو دماغ ہے وہ معاف ہو جاتا ہے، وہ تکلیف محسوس کرنا ختم کر دیتا ہے. تو شیر کو زندہ رکھنے کے لیے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ شیر ایک درندہ ہے، وہ چیر پھاڑ کرتا ہے، تو اللہ نے اس کی مثالیں رکھی ہیں. اب یہی آپ حکمت دیکھ لیں، اگر شیر اور درندے اس طرح سے جانوروں کو تکلیف دے کے چیر پھاڑ کر کے نہ کھاتے تو ہمارے سامنے یہ عمل کیسے آتا کہ جانور کو موت دینے کے دو طریقے ہیں، ایک انسانوں والا جو اسلام نے بتایا، ایک درندوں والا جو جنگلی جانور کرتے ہیں. یہ بھی تو ایک بڑی حکمت ہو گئی نا. اب ہم لوگوں کو کیا تانا دیتے ہیں کہ یار تم وہ کام کر رہے ہو جو درندے کرتے ہیں، تمہارے دل میں تو رحم کا جذبہ ہی نہیں ہے، تم تو اس طرح سے اگلے کو تکلیف دے رہے ہو جیسے شیر اور چیتے اور درندے اور بھیڑیے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ مثال بھی تو ہم جب ہی دیں گے نا کہ جب یہ بھیڑیے یہ کام کر رہے ہوں، تاکہ انسانوں میں اور بھیڑیوں میں فرق کیا جا سکے. یہ بھی ایک بہت بڑی حکمت ہے اس تکوینی نظام کی جو اللہ نے دنیا میں چلائے، تاکہ شر بھی رہے اور شر سے پھر تمہیں خیر کا تصور تمہارے دماغ میں آئے کہ موت کا ایک طریقہ وہ ہوتا ہے جو درندے اور بھیڑیے اختیار کرتے ہیں، جن کے دل میں رحم کا جذبہ ہی نہیں ہے، اور موت کا ایک طریقہ وہ ہے جو انسان اختیار کرتے ہیں کہ کم سے کم جانور کو تکلیف دی جائے. تو یہ تکوینی امور کہلاتے ہیں کہ اس میں بہت ساری حکمتیں ہوتی ہیں، جن میں ایک حکمت میں نے آپ کے سامنے بیان کی، اور پتہ نہیں کیا کیا حکمتیں ہوں گی جو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو باقی اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ اللہ غفور الرحیم نہیں ہے، کیونکہ اس جانور پر بھی جو اللہ کی نعمتیں ہیں، ان نعمتوں کو اگر آپ کاؤنٹ کرنا شروع کریں تو جانور کو جو تکلیف دی ہے اللہ نے، وہ نعمتیں اس سے بہرحال کئی گنا زیادہ ہیں. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ماں باپ اپنی اولاد کے لیے، دنیا میں ایک اصول ہے کہ وہ رحم دل ہوتے ہیں. والدین جو ہے نا، پوری دنیا جانتی ہے کہ اپنی اولاد کے لیے رحم دل ہوتے ہیں اور محبت کرتے ہیں. یہ والدین کی نیچر میں اللہ نے یہ بات ڈال دی ہے. لیکن کیا مطلب، کیا والدین اپنی اولاد کو کبھی تکلیف نہیں دیتے؟ حالانکہ دیتے ہیں، کبھی کبھار مارتے بھی ہیں، غصہ بھی کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ ظلم بھی بعض دفعہ کر لیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کبھی یہ نہیں کہا جاتا کہ ماں باپ رحم دل نہیں ہوتے. ماں باپ تو ہوتے ہی رحم دل ہیں، کیونکہ ان کی رحم دلی کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور انہوں نے جو تکلیفیں دی ہے اس کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو رحم دلی کا پلڑا بہت زیادہ جھک جائے گا. تو اللہ تعالیٰ بھی جو اپنی مخلوق کو تکلیف دیتے ہیں اس کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھیں، اور اللہ نے جو اپنی مخلوق کو راحتیں دی ہیں، خوشیاں دی ہیں، اس کو دوسرے پلڑے میں رکھیں تو خوشیوں والا، راحتوں والا پلڑا بہت زیادہ جھک جائے گا. جانوروں میں بھی، انسانوں میں تو بہت ہی زیادہ یہ چیز نظر آتی ہے ہمیں. تو اس کائنات میں بہت ساری چیزیں ہیں جو تکوینی طور پر ہو رہی ہیں. اچھا، جب بھی کوئی اشکال پیدا ہونا تو آپ یہ اس کا جواب میں نا یہ کر لیا کریں کہ اگر یہ نہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا، یعنی یہ نظام نہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا. تو وہ بڑا عجیب سا ایک نظام بن جاتا نا دنیا میں، نہ ہمیں ظلم کہیں نظر آتا، نہ ہمیں کوئی تکلیف کی چیز نظر آتی. تو جب تکلیف نہیں ہوتی تو ہمیں رحم کا کیسے پتہ چلتا کہ رحم کیا ہوتا ہے، مظلوم کیا ہوتا ہے، ظالم کیا ہوتا ہے؟ تو یہ کچھ بھی ہمیں پتہ نہ چلتا. تو یہ ایک نظام ہے جو اس کائنات کو چلانے کے لیے اللہ نے بنایا ہے. اصل انصاف ہوگا قیامت کے دن، اصل جو ہے نا جزا اور سزا کا بدلہ قیامت کے دن ہوگا. اس دن پھر جس کو اجر دیا جائے گا وہ نیک عمل کی بیس پہ دیا جائے گا، اور جس کو سزا دی جائے گی اس کی برائی کی بیس پہ دی جائے گی.